इमरान खान की तरफ से जितने लोगों को इस्लामाबाद आने की दावत दी गई थी उससे ज़्यादा, कहीं ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा वहाँ पे लोग जमा हो गए। इमरान खान के जो मकासद से वो हासिल हो सकेंगे या नहीं। इमरान खान ने जिस तरह से लोगों को कॉल दी थी पूरे पाकिस्तान से, पाकिस्तानी नहीं बल्कि दुनिया भर से, इमरान खान की कॉल पर दुनिया भर से लोग निकले, अपने अपने शहरों में उनकी तरफ से एहतजाज किया गया, मुजाहरे किए गए। लेकिन पूरी दुनिया का फोकस, पूरी दुनिया की नज़र वो इस्लामाबाद थी। इस्लामाबाद में क्या हुआ? चुंगी नंबर 26 अब तक मैदान जंग बना हुआ है। जिस वक्त तक ये वीडियो आपके सामने होगी हो सकता है कि इसको क्रॉस करके लोग, इमरान खान की कॉल पर आने वाले लोग डी चौक में पहुंच चुके हों। उधर रजीम की तरफ से सीधी गोलियां चलाने का पहले हुक्म दिया गया, फिर उस पर अमल भी कर दिया गया। 20 लोग तहरीक इंसाफ के जख्मी हो चुके हैं। जिस तरह से कहा जाता था, मोहसिन नकवी की तरफ से बार बार कहा गया कि पीछे हट जाएं नहीं तो सीधी गोलियां, सीधी फायरिंग। उनकी तरफ से कहा गया कि 5 मिनट में रेंजर फायर करेगी तो ये लोग तितर पितर हो जाएंगे, ये लोग भाग जाएंगे, ये लोग कहीं नजर नहीं आएंगे। ये मोहसिन नकवी की तरफ से कहा गया और फिर उस पर अमल भी हो गया। सीधी गोलियां मारी गई, लेकिन उनमें से बताया जा रहा, इमरान रियाज खान ने वाज़े तौर पर कहा है कि एक भी बंदा वहां से नहीं हिला। सीधी गोलियां चली, 20 लोग जख्मी हुए। ना तो जख्मी होने वाली अपनी जगह से हटे, ना ही उनमें से कोई और अपनी जगह से हिला। भगदड़ कहीं, अफरा तफरी कहीं भी नजर नहीं आई, क्योंकि ये लोग जो कबायली यहाँ पे आए हैं, लाए गए हैं, फ्रंट लाइन पे वही खड़े हैं। ये समझ उनका एक ही मुतालबा है कि इमरान खान को साथ लेके जाना है। वो पूछते हैं कि इमरान खान डी चौक में है, इमरान खान कहाँ पे है, इमरान खान को साथ लेके जाएंगे। तो ऐसे फिदाकार, ऐसे जानिसार उनको फ्रंट लाइन में खड़ा किया गया, फ्रंट लाइन में मौजूद हैं। क्योंकि नंबर 26 पे तो इन पर फायरिंग की गई, उनमें कोई अफरा तफरी, कोई भगदड़ नहीं मची। इससे अंदाजा किया जा सकता है कि इन लोगों के हौसले कैसे हैं, इन लोगों का अज़म कैसा है। इमरान खान को रिहा करवाने के लिए, अपने साथ ले जाने के लिए इनको यकीन है, इसलिए ये वहां पे खड़े हैं, पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे ये मोटिवेटेड होकर लोग आए हैं। इमरान खान के साथ उनके वकला को, उनके लीडरों को मुलाकात की इजाजत नहीं दी जाती। इमरान खान की मुलाकात के लिए जाने वाले कई घंटों बाहर बैठ के आ जाते हैं। लेकिन अब क्या हुआ कि रात को 2 मरतबा इमरान खान के साथ मुलाकात करवाई गई है। तहरीक इंसाफ के लीडरों की, बैरिस्टर गौहर हैं, असद कैसर हैं, शिबली फराज हैं, 2 दफा मुलाकात कराई गई और फिर फेक न्यूज एक फेंक दी, जारी कर दी मोहसिन नकवी साहब की तरफ से। उनकी तरफ से कहा गया कि इमरान खान के साथ उनके लीडरों की मुलाकात करवाई गई है और हमने ये ऑफर की है संगजानी चले जाएं, वहां पे मवेशी मंडी लगती है। मवेशी मंडी आजकल तो नहीं लगती, कभी लगती होगी या साल में एक बार आध बार लगती होगी। वो कहते हैं कि हमने उन्हें कहा कि संगजानी चले जाओ और इमरान खान ने इसके साथ इत्तेफाक किया। ये मोहसिन नकवी कह रहे हैं, जबकि बुशरा बीबी, उन्होंने नाम नहीं लिया, उन्होंने कहा कि इमरान खान के ऊपर भी कोई क़यादत बैठी हुई है, उसकी तरफ से इनकार कर दिया गया। ये समझा जा सकता है कि मोहसिन नकवी की तरफ से दी गई फेक न्यूज है कि इमरान खान वहां पे मुत्तफिक हो गए हैं कि संगजानी में चले जाएंगे, वहां पे जानवर देखेंगे जाके, वो भी आजकल मंडी नहीं वहां पे लगी हुई। एक हादसा, एक सानिया ये भी हो गया, इसको सानिया कहा जाएगा, हादसा कहा जाएगा, जो भी कहा जाए। रेंजर्स के 3 एहलकार अपनी ही गाड़ियों के नीचे आके कुचले गए, जान बहक हो गए और उनमें एक सिपाही, एक पुलिस वाला भी शामिल है। 4 ये लोग मारे गए और इनके साथ साथ एक एफसी का एहलकार वहां पे मौजूद था। ये रिटायर्ड है, लेकिन ये इमरान खान के मुजाहरे में, इमरान खान के एहतजाज में आया हुआ था। 4 वो लोग शहीद हो गए और एक ये शहीद हो गया। 5 लोग वहां पे चुंगी नंबर 26 के एरिए में मारे जा चुके हैं, जान बहक हो चुके हैं। एफसी के एहलकार 6 महीने कबल रिटायर हुआ था, वो भी इमरान खान के एहतजाज में मौजूद था। उनका भाई सफ़ीर भी वहाँ पे आया हुआ था। सफ़ीर अली का तलक भी तहरीक इंसाफ से है, वो भी एहतजाज में आया हुआ था। उसने बताया कि रेंजर्स की तरफ से, पुलिस की तरफ से मुजाहिरीन पर फायरिंग हो रही थी, गोलियां बरसाई जा रही, शेलिंग की जा रही थी, आंसू गैस फेंकी जा रही थी कि उनके पास ये सारा कुछ खत्म हो गया। तो वो वापस जाने लगे। तहरीक इंसाफ के लोग उनके पीछे थे, तो अफरा तफरी में उनकी तरफ से गाड़ियां पीछे मोड़ी गई और उन्होंने तेजी से बचने के लिए, हजूम से बचने के लिए गाड़ियां तेजी से मोड़ी। तो इसी तेजी में कई रेंजर्स के अहलकार अपनी गाड़ियों से गिरे और उनके पीछे आने वाली गाड़ियों के नीचे आकर कुचले गए। वो कहते हैं कि मेरा भाई मोहम्मद इलियास, वो भी उन लोगों में शामिल था जो एहतजाज के लिए आए थे, वो भी इन गाड़ियों की जद में आ गया, वो भी जान बहक हो गया और रेंजर्स के लोग, वो भी रेंजर्स की गाड़ियों में, पुलिस की गाड़ियों के नीचे आके कुचले गए। ये सफीर अली की तरफ से मतील जान को दिए गए इंटरव्यू में कहा
کہا گیا ہے اس معاملے کو اچھے طریقے سے ٹیکل کرنے کی سلجھانے کی ضرورت ہے، جبکہ حکومت پاگل پن میں مبتلا ہو چکی ہے۔ ان کے وزراء کی طرف سے، شہباز شریف کی طرف سے اور بلاول بھی کچھ پیچھے نہیں ہٹے، دھمکیاں پہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور دھمکیوں پر عمل کرتے ہوئے فائرنگ بھی کر دی گئی ہے، اور ان رینجر کے جو لوگ شہید ہو چکے ہیں وہ بھی تحریک انصاف کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ان کی گاڑیوں کے نیچے آ کے رینجرز کے اہلکار زخمی ہوئے، شہید ہوئے، 5 زخمی ہے جن کو پیمز میں ہاسپٹل میں پہنچا دیا گیا ہے۔ یہاں پہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہاں تو یہ چڑیا کو پر نہیں مارنے دے رہے، وہاں تو موٹر سائیکل بھی نہیں جا سکتا، گاڑیاں کہاں پہ چلی گئی تحریک انصاف کی جن کے نیچے آ کے یہ لوگ کچلے گئے؟ یہ تھوڑی سی سمجھنے والی، سوچنے والی بات ہے، اس سے ان کے جھوٹ کا بھانڈا پھوٹ جاتا ہے۔ چلتے چلتے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کورم ایجنسی کی۔ وہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے، وہاں پہ فرقہ وارانہ فسادات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، شہادت پر شہادت، جام بحق پہ جام بحق لوگ ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں۔ وہاں پہ حکومت کی کوئی نظر نہیں ہے، جبکہ عمران خان کے خلاف، تحریک انصاف کے خلاف یہ حکومت اپنی توپیں لے کر کھڑی ہوئی ہے۔ شرم کرنے والی بات ہے کہ سارے کا سارا ان کا زور، ساری کی ساری قوت عمران خان کے ان دھرنوں، جلسوں، جلوسوں اور احتجاج مظاہروں کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ ساری کی ساری طاقت ایک طرف ان کا عمران خان کے، تحریک انصاف کے گریبان پر ہاتھ ہے، دوسری طرف ان کا ہاتھ بلاول بھٹو زرداری کے پاؤں پر ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کو منانے کے لیے ایک اور کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ حکومت خبریں جاری کر رہی ہے کہ ان کے 70 رینجرز کے پولیس کے اہلکار زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ تحریک انصاف کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس کے 100 سے زیادہ کارکنوں کو سیدھی گولیاں مار کے زخمی کیا جا چکا ہے۔ اصل صورتحال کیا ہے، اس سے کیسے پردہ اٹھتا ہے؟ یہ حکومتی چینل جو حکومت کے دباؤ میں ہے، وہاں پہ حکومتی خبریں چل رہی ہیں، لیکن سوشل میڈیا پر جس کو کنٹرول حکومت کی طرف سے، لیکن سوشل میڈیا وہ وہاں کی تازہ ترین صورتحال کو آگاہ کر رہا ہے۔ اسی کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے کتنے لوگ زخمی ہوئے اور رینجرز اور پولیس کے کتنے زیادہ لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ کتنی شرم کی بات ہے، یہ کوئی مارکہ حق و باطل نہیں ہے، بلکہ رینجر والے، پولیس والے، ایف سی والے یہ پاکستانی ہیں، اور ان کے سامنے جو مظاہرین ہیں وہ بھی پاکستانی ہیں، لیکن حکومت کی، آج کی رجیم کی گھٹیا خواہشوں کی وجہ سے، ان کے گھٹیا منصوبوں کی وجہ سے، صرف اور صرف اپنی حکمرانی کی جاویدانی کے لیے، اپنی حکمرانی کو طول دینے کے لیے، عمران خان کو مزید کچلنے کے لیے اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین، آپ کے سامنے یہ سوال رکھنا ہے کہ عمران خان نے جتنے لوگوں کو آنے کے لیے کہا تھا اس سے کہیں زیادہ لوگ آ گئے ہیں، تو کیا یہ ان مقاصد میں کامیاب ہو سکیں گے جن مقاصد کے لیے ان لوگوں کو وہاں پہ بلایا گیا تھا؟ یقینی طور پر ایسا ہی ہوگا، اور حکومت پر جتنا زیادہ دباؤ بڑھے گا، اندرون ملک سے بھی، ان مظاہروں سے بھی اور پاکستان کے باہر سے بھی، تو عمران خان کو لا محالہ پھر رہائی مل جائے گی۔ اس حکومت کی طرف سے واویلا کیا گیا کہ بیلاروس کے صدر آ رہے ہیں، وفد آ رہا ہے، وفد آیا ہے 70 رکنی، اور اس کی طرف سے پاکستان کے چنگچی رکشوں میں جھوٹے لیے گئے ہیں، اور وہ اپنے ملک میں ان چنگچی رکشوں کو لے جانے کے لیے معاہدے بھی کر رہے ہیں۔ بیلاروس کا صدر جہاں پہ پاکستان آتا ہے، بہت بڑا وفد ساتھ لے کے آتا ہے۔ ان کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ بیلاروس کے صدر آ رہے ہیں، تو تحریک انصاف ان کا دورہ ناکام بنانے کے لیے سارا کچھ کر رہی ہے۔ تو تحریک انصاف نے کیا چنگچی رکشوں کے معاہدے ختم کروانے تھے، یہ سارا کچھ کر کے بات ہم نے کی تھی۔ حکومت کا ایک ہاتھ عمران خان کے، تحریک انصاف کے گریبان پر ہے، اور دوسرا ہاتھ بلاول بھٹو زرداری کے قدموں میں ہے۔ شہباز شریف کی طرف سے قومی اسمبلی کے اسپیکر اور صوبائی اسمبلی کے اسپیکروں کو کہا گیا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کے تحفظات دور کیے جائیں، کورم جل رہا ہے، پارا چنار میں ہلاکتیں ہو رہی ہیں، اور ان کو پڑی ہوئی کہ بلاول بھٹو زرداری کو منا لیا جائے اور عمران خان کی تحریک انصاف کا خاتمہ کر دیا